बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ वालेकुम अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जज़ाकल्लाह जी। आओ कुरान समझे आसान तरीके से। हम आज सबक नंबर 20 अपना कोर्स कंप्लीट कर चुके हैं। आज हम देखेंगे कि हमने कितना कुरान को सीखा, कितना उसको पढ़ चुके हैं। जी अल्हम्दुलिल्लाह जी को मुझे बताएगा। बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। इसको कोई तर्जुमा कर सकता है? क्योंकि अब आखिरी क्लास में इस पे थोड़ा सा हम देखेंगे अल्हम्दु का क्या मतलब होता है जी। तारीफ अल्लाह की। तमाम तारीफ और शुक्र लिल्लाही अल्लाह के लिए। अल्लाह के लिए है। हाँ जी। और आगे वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह और अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लम पर दुरूदो सलाम हो। जी रब्बि श्रह ली सदरी। जी रब्बी ए मेरा मेरे रब रब, ऐ ए मेरे मेरे रब, रब, ए ऐ मेरे रब। मेरे रब, जी जी। ऐ मेरे रब खोल दे मेरा दिल मेरे सीने को। मैं सिरली अमरी और आसान कर दे मेरे काम को। वहलुल उक़दतम मिन लिसानी। सानी क्या होता और है? मेरी यानी कि जबान की जुबान गिरा को खोल दे। ठीक है कोल उससे यफ़क़हू कौली। आगे आप बात आ रही कोल मेरी बात को मैं लोगों को आप लोगों को समझा सकूं। ठीक है जी। तो इस तरीके से हम इसको वो पढ़ लेते हैं। आगे है जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि। आपको पता है सलामती हो आप सब पर अल्लाह की रहमत और उसकी बरकतें। बरकते। ठीक है जी। तो आप अल्हम्दुलिल्लाह आज हम देखेंगे कि हमने क्या कुछ पढ़ा, क्या कुछ हमने सीखा, उसको हम लेकर चलेंगे। गूगल क्विज अगर आप कर रहे होंगे, आप तीनों गूगल क्विज आएंगे तो उसको कर लीजिएगा, देख लीजिएगा आप। जी अर्रजीम का क्या मीनिंग है जी? अर्रजीम दुदकारा हुआ। ठीक है जी। इजाजा का मतलब क्या होगा? जब आ जाए, बिल्कुल ठीक है जी। जिद नी ज्यादा कर नी मुझे। आज के सबक में हमने क्या पढ़ा और ग्रामर के अंदर सरफे सगीर और हम इसको जो फेल हैं उसको जमायर के साथ मिलाकर देखेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह 19वें सबक पे भी हमने देखा था। अपना कोर्स हम कंप्लीट कर चुके थे 232 अल्फाज को, जो कि कुरान पाक के अंदर 41,111 बार आए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमने कोर्स मुकम्मल कर लिया। इंशाल्लाह इस सबक में हम आपको बताएंगे कि आपने माशाल्लाह कुरान के 50% अल्फाज को सीख लिया है। ये अब आप ही बताएंगे। चलिए जी, अब हम लेते हैं सूरह बकरा की इब्तदाई 5 आयतों को लेंगे। सूरह बकरा स्टार्ट होती है आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जी अलिफ लाम मीम, इसका किसी को मीनिंग्स पता है जी? हरूफ मुकत्तियात हैं ये, लेकिन हरूफ मुकत्तात, जी बिल्कुल हरूफ मुकत्तात है। इसका मीनिंग्स अल्लाह ही जानता है। तो क्या हुआ, इसको हमने पढ़ा ही नहीं है, हमने इसको देखा ही नहीं है। ठीक है, तो ये ना हमने पढ़ा है तो इसको हम इसके किस कैटेगरी में लेंगे? हमने इसको नहीं पढ़ा। वैसे पेन क्यों नहीं चाहिए? चले हरूफ मुकत्तात या हमने नहीं पढ़े। ठीक है, वैसे इसका मीनिंग तो क्या है जी? अल्लाह ही बेहतर जानता है। जी जाली का मीनिंग हमने पढ़ा है। जी जी पढ़ा है। सर जी। क्या मीनिंग्स है? ये जी वैसे तो सर जी का मतलब वो होता है, लेकिन यहाँ पे ये इस्तेमाल होगा। हाँ बहरहाल इसको आप ये कह वो कहें आप फिलहाल ये वो ही किताब है। थोड़ी कुरान के मतलब थोड़ी सी इज्जत और एहतराम से हम बोलते हैं। बहरहाल मकसद ये कि हमने ये पढ़ा हुआ है। बात ये है कि पढ़ा हुआ है जी। ठीक जी है, जी सर जी। इसको हम कहेंगे वो ही किताब है, ये वो किताब है, वो ये किताब है। इस तरह भी आप इसका मीनिंग कर सकते हैं। अल किताब जी किताब पढ़ी। हाँ जी सर जी, इस समय इसम इसम मारफा है है। और किताब है, किताब का इसम मीनिंग मार्फा। किताब ही। ठीक है जी। ला का मीनिंग्स पढ़ा हुआ है हमने। जी जी नहीं। सर जी नहीं।
नहीं, रईब हमने नहीं पढ़ा हुआ है, ठीक हो गया। शख्स, फी का टेबल हमने पूरा किया हुआ है। जी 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 हाँ, इसमें फी ही फी हा फी हिम। ये वैसे सॉरी, यानी कि इसमें। अच्छा, फी ही है क्या फेल हरफ में से? फी सर जी हरफ है। हरफ। हुदन पढ़ा हुआ है। जी हदायत। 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 हदायत, हाँ ये जी हमने पढ़ा हुआ है, ठीक है। लिल मुत्ताकीन, ली का मतलब हमने पढ़ा हुआ है, ली का क्या मतलब है? ये लिए। ये मुत्ताकीन हमने नहीं पढ़ा हुआ, लेकिन कह सकते हैं मुत्ताकीन, मुत्तकी, कुछ भी कह सकते हैं। चले, जब हम देखते हैं ये अल्फाज हमने पढ़े हुए हैं जो रेड है। जालिका, ये वही किताब है, अल किताब नहीं, इसमें हदायत ली है। अब जो हमने बाकी नए अल्फाज को लेते हैं, इनका लफ्जी तर्जुमा। अब अलिफ लाम मीम, बेसिकली देखा जाए तो ये तो हरूफ मुक़त्तात हैं, अलिफ लाम मीम ही है, और इसका मीनिंग्स अल्लाह ही जानते हैं। तो अब देखिए, अगर हम ओवरऑल बात करूं, 1 2 3 4 5 6 अल्फाज का हमें तर्जमा आता था, और 3 का नहीं आता था, अगर इसको भी हम शामिल कर लें। गैब, शक, अलमुत्तकीन, मुत्तकीन के लिए। तो ये बता सकता है इसम फेल हरफ से मुत्तकीन क्या है? इसम जमा। नहीं, माशाल्लाह, इसम है और जमा है, ठीक हो गया जी, जमा है, बिल्कुल ठीक है जी। अब अगली आयत मुबारका को देखते हैं, 3 नंबर को, अल्लज़ीना। जी, इसका मीनिंग हमें आता है या नहीं आता? जो ला, जो लोग। जो लोग। ठीक है, बिल्कुल ठीक है, जो लोग। इसकी वाहिद क्या है? अल्लाह जी। अल्लज़ी। ठीक है, और अल्लाह जी की मुन्नस क्या है? अल्लाह ती। अल्लाह थी, माशाल्लाह। अल्लाह, अल्लाह जीना, वो लोग जो, ठीक है, हमने सूरह फातिहा के अंदर पढ़ी थी। यूमिनूना, चलो मुझे पहले इसके बारे में बताएं, यूमिनून क्या है, इसम फेल अरब में से क्या है? सर जी फेल मजारे तो हैं। फेल है। इसम जमा है। नहीं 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 बच्चे, यूमिनून मुदारे है, फेल है, मुदारे है और जमा है, ठीक है। वाव नून को नहीं आपने देखना, जब हम पढ़ रहे थे उसके अंदर देखिए, जो फेल थे उसके अंदर भी वाव नून आया हुआ था, वहां पे देखिएगा पिछली किसी स्लाइड में। तो उस वक्त मैंने कहा था ये उसके अंदर भी, बहरहाल ये फेल मुदारे है, यू या ये लगा हुआ है या, तो ये फेल मुदारे की निशानी है। फेल मुदारे जमा है, ये हमने नहीं पढ़ा हुआ जी। बी और अल गैब, बी, बी का क्या मीनिंग्स है? साथ। साथ या पर। रात पार। अल गैब क्या है जी, इसम फेल अरब में से? इसम जी खास। इसम है, इसम। इसम है, माशाल्लाह। वाव का मीनिंग्स हमने पढ़ा हुआ है। और जी सर जी। और आगे क्या है? यू की मूना, ये इसम फेल अरब में से क्या है? फेल मजारे। मजारे हैं सर जी। फेल मुदारे है। बिल्कुल माशाल्लाह, फेल मुदारे है और जमा भी है, ठीक है। वह यूकिनूना, ये हमने मिनिक्स नहीं पढ़ा। अस्सलात को हमने पढ़ा हुआ, क्या मतलब है सलात का? नमाज। नमाज। अब इसम फेल अरब में से बताएं क्या है ये? इसम खास। इसम है, इसम है, खास, सर जी। खास है, इसम। और वाहिद। मोनस। मुन्नस वाहिद है, ठीक हो गया जी। इसके बाद मुझे इसके टुकड़े बता दें। दो टुकड़े। दो टुकड़े। दो। तीन। जो 3 कह रहा है वो बताएं कौन कौन से हैं? और इसका से और जो। नहीं, टुकड़े पहले बताएं, कौन कौन से टुकड़े हैं? जिसने कहा 3 टुकड़े हैं, मुझे टुकड़े बताए। वाह और मी और माँ। ये 3 टुकड़े हैं, वाओ, मिन और माँ, ठीक है। तो ये मिम माँ बनेगा, नून वो साकिन हो जाए, तजवीद के रूल में से है। अच्छा, वाओ का मतलब क्या है जी? और मिन का मतलब क्या है? से। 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 और माँ का मतलब? जो। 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 चलें, ठीक हो गया। रजक ना हम, कितने टुकड़े हैं इसके? तीन। तीन। सर जी दो। दो हैं। तीन दो तीन है। ना भी है। ठीक है। वैसे तीन। नहीं रजा सर का, जी 3 है। ठीक है, रजा का ना हम। ठीक है। रजा का, जैसे आप कहते हैं ना, रजा का, रजा को, रजकता, रजक तू, रजक तुम, रजक ना, यहां तक आएगा रजक ना, ये फेल है,
ٹھیک ہے، ہم یہ ضمیر ہے، اسم ہے، انہیں یا ان سب کو، ٹھیک ہے۔ یون، فعل ماضی ہاں یہ فعل ماضی ہے بالکل۔ فعل ماضی واحد. رزقا یرزقو ارزق کس سے بنے گا؟ ناصرہ سے، ٹھیک ہے، رضا کا ناصرہ سے آئے گا۔ جی ینفقونا کیا ہے؟ یہ اسم فعل عرب میں سے، فعل مضارع فعل مضارع جمع. فعل سارا سر جمع، ماشاءاللہ جی، گریٹ جی۔ چلیں یہ دیکھیں، یہ ہمیں میننگز آتے ہیں۔ اللہ جی وہ لوگ بالغیب پر، اور نماز لات اور مم اور سے رزقنا۔ جی یہ دیکھیں، یہ ہے جی من اور ما، یہ ان دونوں کو ملا کر ملتا ہے مما، ٹھیک ہے۔ تو یہ والے ہمیں الفاظ دیکھیں کتنے زیادہ آتے ہیں، ہمیں کون سا نہیں آتا؟ یہ والا نہیں آتا، یہ نہیں آتا، یہ نہیں آتا، اور رزقنا نہیں آتا۔ چار نہیں آتی، دیکھیں باقی سارے آتے ہیں۔ اب نئے الفاظ ان کو ہم دیکھتے ہیں، جن کا ترجمہ سیکھتے ہیں، یہ دیکھیں۔ الذی جو لوگ یؤمنون ایمان لاتے ہیں بالغیب غیب پر، ویقیمون اور قائم کرتے ہیں الصلاۃ نماز، اور مما اور اس سے جو رزقناہم ہم نے رزق دیا انہیں، ینفقون وہ خرچ کرتے ہیں۔ جی بتائیں، کافی الفاظ کا میننگز آ رہا ہے جو ہم نے بات کی تھی کہ 50% ہم الفاظ کو سیکھیں گے، یا ایک لائن کے اندر 50% سے زیادہ الفاظ کو ہم نہیں جانتے؟ سر جی جانتے ہیں۔ جانتے ہیں الحمدللہ۔ چلیں الحمدللہ جی۔ تو آپ نے قرآن پاک کو اسی طریقے سے پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، ایک ایک کو ٹکڑے کر لینا، ٹھیک ہے جی۔ اب چلیں ہم آگے بڑھتے ہیں۔ ہم والذین، کتنے ٹکڑے ہیں پہلے تو آپ بتائیں؟ سر جی دو۔ دو دو۔ ٹکڑے۔ دو ہیں۔ واو کا مطلب اور، اللہ زینا جو لوگ، ٹھیک ہے، یہ بھی ہمیں آتا۔ چلیں یومنون، ویسے تو اگر ہم نے پیچھے سیکھ لیا تھا ابھی ہم نے، تو اس کا مطلب ہمیں آ جانا چاہیے۔ چلیں نہیں جی، اس کا چلے پہچان تو ہم کر سکتے ہیں نا، کیا ہے یہ؟ فعل ہے، فعل مضارع ہے۔ فعل مضارع۔ فعل مضارع اور جمع ہے۔ مضارع اور جمع۔ ماشاءاللہ۔ یومنون ایمان لاتے ہیں، بی ماں کیا مطلب ہوگا؟ دو ٹکڑے بی اور ماں، اس پر جو بھی یہ اس ساتھ پر ماں اور ماج اس پر۔ جو انزلہ، یہ نہیں ہم نے پڑھا، لیکن یہ ماضی کے آگے جا کے پڑھیں گے، نازل کیا گیا، ٹھیک ہے، یہ نہیں ہم نے پڑھا۔ الیکا، یہ مجھے بتائیں کتنے ٹکڑے ہیں؟ دو ٹکڑے۔ سر جی دو۔ دو ہیں، الہی اور کا۔ کا، الیکا، کا کیا جی؟ الی کیا جی؟ طرف، اور کا کیا جی؟ آپ کی طرف، ٹھیک ہے، یہ ہم سامنے اشارہ کرتے ہیں۔ وما، اس کا کیا مطلب ہے؟ اور جو اور جو جو انزیلا، یہ نہیں ہم نے پڑھا، ٹھیک ہے، یہاں سے یہ دونوں ہم نے نہیں پڑھے ہوئے۔ دیکھا جائے تو ایک ورڈ کا میننگ آتا ہے دوسرا، لیکن ہم دونوں کے علیحدہ علیحدہ کاؤنٹ کریں گے۔ نازل کیا گیا ہمیں نہیں پتا، یہ دونوں کا نہیں پتا۔ من، سے سے کب، کب لکا، کتنے ٹکڑے ہیں؟ پہلے کا دو کے ٹکڑے دو ٹکڑے، ٹھیک ہے۔ دو آپ سے پہلے، کب سے لکا؟ پہلے۔ پہلے، آپ سے پہلے۔ وبالآخرہ، کتنے ٹکڑے ہیں اس کے؟ دو ٹکڑے۔ تین وبل و سوری تین۔ بالآخرہ تین ہے. تی تو آخر کی ہے، آخر کی ہے وہ، بی تین ٹکڑے ہیں، وہ بی آخرہ تین ٹکڑے ہیں، ٹھیک ہے۔ کیا میننگز ہے؟ اور آخرت پر۔ آخرت کے ساتھ اچھا چلیں جی، مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے آپ کو پتہ، لیکن مجھے کوئی بتا سکتا ہے کہ ہم نے اس کو پڑھا کہاں پہ ہے؟ ہم نے اس کورس کے اندر کہاں پہ پڑھا ہے؟ وہ دعا پڑھی تھی نا، رب بناتے نا پھر دنیا، ماشاء اللہ ماشاء اللہ سسٹر، جی جی سسٹر آخرت۔ ماشاء اللہ سسٹر اسما نے ماشاء اللہ، ربنا آتینا فی الدنیا حسنتا وفی الاخرات حسنتا وقنا عذاب النار وبالآخرات، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ تھوڑا سا یاد رکھیں، کہاں سے پڑھا تھا؟ میں اس دعا میں پڑھا تھا، وہ سب، ٹھیک ہے، وہ سب۔ وہ سب جمع کا صیغہ۔ ینفقونا، یہ کیا ہے؟ اسم فعل ہے میں سے، فعل مضارع۔ سے فعل مضارع ہے۔ چلے ماشاء اللہ، بس اتنی پہچان بھی ہو جانا کافی ہے، ٹھیک ہے، میننگس آ جائیں گے۔ یہ لیکن والذین، یہ ہمیں آتا ہے، اور وہ لوگ یؤمنون ایمان رکھتے ہیں، بما اس کا جو انزلہ نازل کی گیا علیک آپ کی طرف، وما اور جو انزلہ نازل کیا من قبلک آپ سے پہلے، وبالآخرات اور آخرت پر، ہم وہ یوقنون
यकीन रखते हैं। कितने वर्ड हैं जी? एक, दो, तीन और ये चार। चार अल्फाज का हमें तर्जुमा नहीं आता, तो ओवरऑल वर्ड गिने तो हम 50% से ज्यादा को जानते हैं। ठीक हो गया जी? कोई इसमें कोई शक शुबा तो नहीं है? चलें अब आगे बढ़ते हैं जी। अब इसके अंदर से देखते हैं। मेरा ख्याल है कि ये सारे के सारे आपको आते होंगे। उलाई का, वही लोग। लोग, वही वो लोग या लोग, वो। ठीक है, बिल्कुल ठीक है, वही लोग या वो। अला, पर, अल्लाह पर, हुदन, इसमें हदायत, हदायत, सजाद मिन मिन से, से, से रब्बिहिम, उन अपने सब रब का से, रब या रब अपने रब, उन सब के रब। अपने रब, या ठीक हो गया। अपने रब रब्बिहिम से। ये इशारा है, रब्बुहु, रब्बुहुम, रब्बिका, रब्बी, ये पूरा हमने टेबल किया हुआ है। ठीक है, तो जब हम टेबल करते हैं उस वक्त कहते हैं आपको कि ये ग्रामर के तौर पे ना लें, बल्कि ये कुरान पाक के अंदर आने वाले अल्फाज हैं। वाउलाई का दो टुकड़े हैं, और और वही वही लोग। लोग, और वही लोग, हुम, वो वो, सब वो जमा सब। का है, वो सब या वो। अच्छा चलें, इसके बारे में बताइए, इसम फेल अरब में से क्या है? इसम खास इसम साथ साथ इसमें जमा जमा खास है, है। जमा इसम खास। मुफलिहून, क्या मीनिंग्स होगा? फलाह फलाह पाने पाने वाले, वाले, कामयाब कामयाब, होने वाले। कामयाब लोग। कामयाब लोग, कामयाब। फलाह पाने। ये हमने कहाँ कोई पढ़ा है ये? नमाज में पढ़ा है। अजान के अंदर हय्य अलल फलाह पढ़ा था ना हमने, हय्य अलल फलाह। आजाद कर रहा था, सॉरी। ठीक है, तो उसमें भी कामयाबी है। चलो इसको हम कंसिडर करते हैं, ये हमने नहीं पढ़ा हुआ। ठीक है, बाकी सारे के सारे ये देखें। वही लोग, अल्लाह पर हदायत, सिर्फ एक वर्ड है जो हमें नहीं आता, एक अल्फाज है जो हमें नहीं आता। ठीक है, चलें साथ साथ जरा ना अपने माइक्स को म्यूट भी कर लिया करें ताकि शोर कम से कम हो। अब आप लोगों ने चैट बॉक्स में लिखना है। किस में लिखना है? चैट बॉक्स में। यही इसी के मुतालिक जो हमने अभी पढ़ा है। लिल मुस्लिमीन क्या मीनिंग है इसका? चैट बॉक्स का यूज करना है जी प्लीज। बिल्कुल ठीक है, मुसलमानों के लिए डी जी। वबिल आखिरात, सी, सिस्टर्स, बिल्कुल ठीक है। बिहा भी कह रही है, बिल्कुल ठीक है। उलाई का ला हुदन, फिर सी है, बिल्कुल ठीक है, वो सब हदायत पर हैं। अल किताब, किताब। व मिम्मा, और इस चीज से जो। चलें अब चैट बॉक्स में रुके थोड़ा सा। अब हम पढ़ने जा रहे थे, आयतल कुर्सी को देखते हैं। ठीक है, आयतल कुर्सी, इसमें से बहुत कम ऐसे अल्फाज होंगे जो हम नहीं जानते। जी, अल्लाह, जल्दी जल्दी बताते हैं। का जाती नाम। वो अल्लाह, अल्लाह, अल्लाह का जाती बिल्कुल। नाम। ला का मीनिंग्स क्या है? नहीं। नहीं। इलाह, नहीं माबूद माबूद, मबूद, अबूद, इल्ला, बूद इल्ला, सवा इल्ला सिवाय, या मगर इल्ला भी कह सवाए, सकते हैं। ठीक है, सवाए हुआ, वो, वो, अल हई, ये नहीं हमने वो पढ़ा। अल वो, हई जिंदा, बिल्कुल ये ठीक अल्लाह है। ताला का नाम है, हाँ जी सिफाती बिल्कुल। नाम। चले, हमने नहीं पढ़ा ना, ये हयात से भी हम इसको याद रख सकते हैं। ठीक है, जिंदा। हमने नहीं पढ़ा तो नहीं पढ़ा। अल कयूम, ये भी अल्लाह का कायम नाम रहने है। वाला, हाँ ये जी, भी अल्लाह का सिफाती नाम है, कायम ये रहने वाला। इसम है, ये भी इसम, इसको कहेंगे अल लगा हुआ है तो थामने वाला। ठीक है, ला का मीनिंग हमने पढ़ा हुआ है। नहीं। नहीं। नहीं, अच्छा, इसके कितने टुकड़े हैं? ताखुजुहु, तीन, तीन। साढ़े तीन ला को मिलाकर तीन है वैसे। चलें, वैसे दो है। दो दो। है, ला वैसे दो ता, वो इसका ताखुजु, अलहदा है। ताखुजु हमने नहीं पढ़ा हुआ। अखजा बेसिकल अखज करना, ना उसे आती है नींद वगैरह। हु, ठीक है, हु, उसे। उसे। इसका मीनिंग बने आता है हु, उसे। सीनातुन, सीनातुन, ऊंग, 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 ठीक है, ये इसम है, वाहिद। ठीक है। सिस्टर जरा जिनके पीछे बच्चे हैं वो ना ही अनम्यूट करें तो ज्यादा अच्छा होता है। जी, ऊंग क्या होती है? ये उस दिन भी बात हुई थी।
اونگ، اونگ کے بارے میں کوئی بتا سکتا ہے؟ نیند سے پہلے کی کیفیت کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ ولا اور نہ، نوم، نوم ہم نے پڑھا ہوا ہے، الصلاۃ خیر من النوم، نیند، نیند ٹھیک ہے؟ آپ چلیں دیکھتے ہیں کون کون سے ہمیں نہیں آتے. یہ دیکھیں یہ والے جو بلو والے ہیں یہ ہم نے نہیں پڑھے. باقی دیکھیں ماشاءاللہ زیادہ الفاظ کا آپ کو ترجمہ آتا ہے، ترجمہ آپ لوگوں نے کر لیا ہے. چلیے آگے بڑھتے ہیں. لاہو، لاہو کا ٹیبل ہم نے کیا تھا. ہاں جی کیا تھا. لاہو لہم. اس کا جی میننگ سر ہمیں، اس کا جی. مطلب آتا ہے ماں جو، جو جی، فی السماواتی. آسمانوں آسمانوں میں. میں. آسمانوں میں. یہ السماواتی کہاں پڑھا تھا ہم نے؟ مل السماواتی پڑھا تھا نا، مل السماواتی والارضی. ومل وہ الارض. ساری بات وہ ہی آپ ٹھیک ہے. دعا وما، سکھائی تھی جو کہ ہمیں رکوع رکوع کے بعد پڑھتے ہیں. رکوع کے ہاں ہاں. بعد کی دعا. چلیں ٹھیک ہو گیا جی. وما، اور جو، فل ارد، یہ بھی وہیں پہ پڑی تھی زمین میں. زمین. زمین میں. یہ کیا ورڈ ہے؟ من جو. من جو. جو یا کون، کون بھی ہے نا، من ربو کا. کون بھی ہے. ہاں جی. ٹھیک ہے. اس کا کوئی میننگ بتا دیجیے، زا کا. سا جب. وہ. جی، زا. وہ. الذی ہم نے پڑھا ہوا ہے. زا الذی یہ ہم نے نہیں پڑھا. اگر قرآن پاک کے اندر آپ کو کہیں نظر آئے تو اس کا میننگ ہوتا ہے والا. یہاں پہ اس کا میننگ استعمال نہیں ہوگا، والا. ٹھیک ہے. یشفاؤ، سفارش کرے. جی بالکل، سفارش کرے. یہ ہم نے نہیں پڑھا ہوا، ٹھیک ہے؟ سفارش کرے. اندہو، اس کے پاس. ٹھیک ہے. اندہو کا پورا ٹیبل کیا ہوا. اللہ، سوائے. سوائے. مگر. بِإِذْنِهِ، اذن سے، اجازت کہتے ہیں نا، فلاں نے فلاں کو اذن دیا اس ہوا کی ہے. اجازت کے اس کی ساتھ. ہاں اجازت جی. سے. لیکن یہ ہم نے نہیں پڑھا. ٹھیک ہے. کون سا نہیں ہم نے پڑھے؟ یہ دیکھیں جی، یہ ہم نے نہیں. زا کا یہاں پہ کوئی میننگ نہیں آ رہا، لیکن ہم نے نہیں پڑھا. یشفع، سفارش کرے. اذن ہمیں ویسے میننگ یاد کر لیے، دیکھ لیے، لیکن اس کا میننگ ہم نے نہیں پڑھا. لہو، اسی کا، ما جو فی السماوات آسمانوں میں، مما اور جو فی الارض زمین میں ہے. من کون ہے، الذی جو، وہ جو، یشفع سفارش کرے، اندہ اس کے پاس، اللہ مگر، بھی اس کی اجازت سے. جی آگے کون بتائے گا جی؟ یا عالم، ہم نے پڑھا ہے یا نہیں پڑھا؟ یہ ہم نے پڑھا ہوا ہے. پڑا ہے. ٹیبل پڑھا ہوا ہے اس کا. وہ جانتا ہے. وہ جانتا ہے. چلے ٹھیک ہو گیا جی. مدارے ہے یہ تو آپ کو پتا ہوگا. یا عالم، ہاں جی. عالمہ کا ٹیبل ہے، وہ فعل جان. مضارع واحد. ماں، ماں جو. بین ایدیہم، بین، درمیان. ایدیہم ان کے ہاتھوں کے. ہاں جی، ایدیہم ہاتھوں کے درمیان. ٹھیک ہے. بینا ان کے سامنے، یا جو بھی ہم. بین کا مطلب ہم نے پڑھا ہوا ہے، ایدی کا نہیں پڑھا ہوا. ہم ان دونوں کے درمیان میں. وما، اور جو. اور جو. خلفہم، خلفہم کتنے ٹکڑے ہیں اس کے؟ دو. دو. خلفہ کو ہم نے نہیں پڑھا ہوا، جو پیچھے ہٹ جانے والا نا، پیچھے سے، ان کے پیچھے. ولا یحیطون، ولا اور نہیں، احاطہ کیے ہوئے، چار دیواری، احاطہ یحیطون. بی شیئن، یہ تو ہم نے پڑھا ہوا نا، بی کسی شیئن. چیز کا. جی کسی چیز کا. ٹھیک ہے. من، سے، علم ہی. اس کے علم میں سے. ہاں جی، اس کے علم میں، علم ہی ہے. ٹھیک ہے. ہی اس یا کے. ہو آ جائے تو اس کا ہو جائے. آگے جی، اللہ، مگر. مگر. مگر، یا سوائے، سوائے بھی کر سکتے ہیں. بما شاء، جتنے وہ چاہیں. ماشاء، یہ ہم نے ماشاء اللہ سے پڑھا ہوا ہے. ٹھیک ہے. چلیں اب دیکھتے ہیں جی. یا علم، وہ جانتا ہے، ماں جو، ایدیہم ہم نے کہا نہیں پڑھا ہوا. اس کے اندر سے ہمیں تین جو ہیں وہ نہیں آتے. الحمدللہ دیکھیں باقی سارے آتے ہیں. یہ سما الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا خصوصی کرم.
जी वासिया। सोमालिया। ठीक है, ये हमने नहीं पढ़ा हुआ, लेकिन ये समिया के टेबल से माजी का सीखा है, ये याद रखिएगा। हमने पढ़ा नहीं है, लेकिन ठीक है, समालिया टेबल हमने किया था किसका? सामिया का। ठीक है, सामिया बिल्कुल वैसे है वासिया। समालिया, वसी, अरीज, वसत वगैरह से इसको आप याद रख सकते हैं। ठीक है, इसका टेबल हमने किया हुआ है सामिया का। कुर्सियो, कुर्सियो, उसकी कुर्सी। उसकी कुर्सी, हु आ रहा है। असमावात, आसमानों को। वल अर्द, जमीन में। आगे जी, वला युदुहु, इसके पूरे के टुकड़े बताएं कितने हैं? वाह और ला 4 नहीं। टुकड़े। यऊदहू, इसमें भी दो टुकड़े हैं, यानी टोटल चार हैं। चार हो गए जी। ठीक है, वला और ला नहीं, युदु। नहीं, चलें, इसका हमने नहीं थकाती पढ़ा, उसको। ठिकाता है हु उसको। ठीक है, इसके कितने टुकड़े हैं? हिफ्जुहुमा, हिफ्जुहु, 3। दो। हिफ्स और हुमा, हिफ्जुहुमा। हिफ्जुहुमा। ठीक है, वाहुवा कितने टुकड़े हैं? और वो दो 2। टुकड़े हैं। टुकड़े। दो टुकड़े। ये क्या जी? हुवल अलियो। जी, इसके कितने टुकड़े हैं? 2। 1। 1 1। एक ही है। अच्छा, इसम फेलर में से क्या है ये? ये इसम इसम इसमें खास। है। खास। अच्छा, इसम इससे कोई खास है। ठीक हो गया इसका मीनिंग। अल्लाह का नाम। हाँ जी, अलियो बिल्कुल। इसका क्या मीनिंग? उसका बुलंद मर्तबा। कहाँ पे हमने पढ़ा हुआ है? सुबहान रब्बी आला। जल अजीम। आला, ये आला है ना? अली। अली आला, उसी से आला से अली बने। अल अजीम इसम फेल में से क्या है? इसमें इसम खास। खास। इसमें खास और वाहिद है, और ये अल्लाह का सिफाती नाम है। ठीक हो गया, ये हमने कहाँ पढ़ा हुआ है? सुभान रब्बी सुभान अल रब्बियल अज़ीम, अज़ीम। सुभान रब्बी अल सुबहान रब्बी अज़ीम। अल अजीम, बिल्कुल माशाल्लाह, रूबी सुभान पे नहीं रब्बियल हुआ, अज़ीम। अजमत वाला, बुलंदो वाला। ठीक है, अब मैं, मेरा ख्याल है इसके अंदर एक ये यूदू हूँ, शायद हमें ना पढ़ा हो, और ये ना पढ़े इस कोर्स के अंदर। बाकी मेरे ख्याल से वासिया भी है, कुर्सी भी है वैसे। अच्छा चले, वासिया मैंने वैसे शुरू में बता दिया था कि नहीं पढ़ा हुआ। समालिया, ठीक है, ये सामिया के टेबल से है। ठीक है, तो सुमा अल्हम्दुलिल्लाह जी, माशाल्लाह आप लोगों ने बड़े अच्छे तरीके से इसको सीख लिया। तो इस तरीके से आपने कुरान पाक को बाकायदा से सीखना शुरू करना है, और इसको इसी तरीके से आपने आगे पढ़ना है। चलें, अब जरा चैट बॉक्स में आपने लिखना है, ये इसी के मतलब चंद सवालात है। ठीक है जी, चंद सवालात होंगे, बहुत आसान आपकी प्रैक्टिस। इल्ला का क्या मीनिंग्स है? ए बी सी, बिल्कुल सिस्टर यास्मीन जी, डी बिल्कुल ठीक है। फिर समावात, बी बिल्कुल ठीक है। बेनस समावाती वाला, जी क्या इसका होगा? बिल्कुल, अबू हुरैरा भी माशाल्लाह कह रहे हैं जी, सी। बारिश सिस्टम बिल्कुल ठीक है। शयून का क्या मतलब है? सिंगल है, बिल्कुल ठीक है जी, बी। जी, चीज, बिल्कुल सही। बादिकुम, बिल्कुल सही, बी है जी, तुम सबके बाद। चलें जी, अब दुआए कुनूत को देख लें, या आप लोगों को आती है वैसे? चलें, इसको जरा क्विकली हम कर लेते हैं। अल्लाहुम्मा, अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह। ऐ हमारे रब। अल्लाह, बहरहाल आप इसको मीनिंग सही कर रखना। अल्लाह हमने पढ़ा हुआ है, ए अल्लाह। रब हो तो कोशिश करें रब भी करें। अल्लाह, ए अल्लाह। इन ना, दो टुकड़े हैं इसके, एक इन और एक ना। इन ना, बेशक हम। हाँ जी, दो टुकड़े हैं इसके। आगे नस्ताइनों का कितने टुकड़े हैं? इसमें तीन है। तीन है। हम भी है, मदद मांगते हैं और तुझसे का। 2 हैं। ये तीन टुकड़े कौन कह रही थी सिस्टर? किसकी आवाज आ रही थी? खुद ही बता। यास्मीन। अच्छा, यास्मीन सिकंदर, ठीक हो गया सिस्टर, दो हैं। अच्छा। नस्ताइनों का, नस्ताइनु यह अपनी तरफ इशारा है। हाँ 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 हाँ, ठीक हो गया। ठीक है, मुदारे है ये। हम मदद मांगते हैं। हाँ जी, ये जो पूरी की और पूरी दुआ है, ये सारी की सारी मुदारे की है और जमा की है। जितने भी ना शुरू में नजर आएंगे आपको, वो सारे के सारे किसके होंगे?
मुदारे वाले होंगे, यहां पर देंगे, ठीक है। इन्ना बेशक हम नस्ताइनु का हम मदद मांगते हैं का तुझसे, व नस्तगफिरु का इसके तीन टुकड़े हैं। अच्छा, इससे नस्तगफिरु हमने नहीं पढ़ा, नस्ताइनु का थोड़ा सा हमने देखा। व नस्तगफिरु का और हम, वाओ और नस्तगफिरु हम बख्श चाहते हैं का तुझसे, व नुमिनु और हम ईमान लाते हैं, बिका तुझसे, वना तवक्कल और हम भरोसा करते हैं। वाओ दो टुकड़े हैं, अलई का दो टुकड़े हैं, तुझसे आप से, वनुसनी सना से इसको याद रखें, और हम तारीफ करते हैं, अलई का तुझ पर या तेरी, अल खैर खैर बहुत अच्छी खैरियत से, व नशकुरु का तीन टुकड़े, वा नशकुरु और का और शुक्र हम शुक्र अदा करते हैं तेरा, तेरा। वला नकफुरु का और तेरी नश शुक्री नहीं करते, का तेरी, व नखलऊ इसको खुला से याद रखें, अलैदगी कहते हैं ना, फलां ने फलां से खुला ले लिया, तो अलैदगी हम अलैदगी इख्तियार करते हैं। सर सवाल है। जी जी। वो वाला नकफुरु का तो नकफुरु जो है वो नाशुक्री है कि ना कुफ्र ना करना है? ना शुक्री है, या कुफर का भी उसको कह लें, कुफर के उसमें इनकारी का भी कह लें, ठीक है। आप ठीक सही। कह रही हैं, काफर से जिस तरह है ना उससे भी बनता है, लेकिन बहरहाल इसको हम यहाँ पे इसके जो मीनिंग्स करेंगे वो उसमें उसी में लेकर जाएंगे। फिर नाशुक्री करते हैं हम तेरी, कुफर करते हैं जो भी, लेकिन यहाँ पे क्या होगा, हम तेरी नाशुक्री नहीं नहीं करते। करते, ला है ना नहीं, वह नखलाऊ और हम अलैदगी इख्तियार करते हैं, वह नत्रुका और हम छोड़ते हैं, मैं यफजुरु का जो तेरे नाफरमान है, ठीक है। अच्छा, फिर अगला पोर्शन आ चुका है, अल्लाहुम्मा क्या मीनिंग्स हो इसका, ए अल्लाह, ए अल्लाह, इया का तेरी ही, ना तेरी बुदू, ही ना बुदू अबदा का टेबल हम है, इबादत करते हम हैं। इबादत करते हैं, बात भला करते का हैं। और तेरे लिए ला, ये पूरा टेबल हमने किया है। चलें, ये वाले अल्फाज हमें आते थे, अब आ गया नुसली। हम मुसल्ली, नमाज हाँ, सल्ली से आप इसको याद कर लें, सल्ली हम अला, नमाज पढ़ते हैं, नमाज पढ़ते हैं। वह नसजुदू, और हम सजदा हाँ करते हैं, हम सजदा करते हैं। वह अलैका और तेरी तेरी तरफ नस आ, हम दौड़ते हैं या हम दौड़ते कोशिश हैं, करते कोशिश हैं। करते हैं, ये ये सही सही से से, है, जैसे वो बिल्कुल सही करते हैं ना सफा मरवा में, बिल्कुल नसआ। सही से इसको आप याद रख सकते हैं। सही पे क्या जी, दौड़ना होता है, कोशिश करना, दौड़ना। वह फिदू, और हम खिदमत में हाजिर होते हैं, जी। वह नरजू, और हम उम्मीद करते हैं, सॉरी, और हम उम्मीदवार हैं, उम्मीद करते हैं किसका, रहमत का, तेरी तेरी रहमत, रहमत की। ठीक है। और नक्शा, ये खशिया से है, इसका टेबल इंशाल्लाह आप आगे जाकर करेंगे। और और हम हम डरते डरते हैं हैं किससे, अजाबा का, तेरे अजाब से, तेरे अजाब से, इन्ना बेशक बेशक अजाबा का तेरा अजाब बिल तेरा अजाब कुफार कुफ्फार को के लिए है, कुफार के लिए, और मुलहिक पहुंचने वाला है, पहुंचने वाला है या मिलने वाला है। मिलने वाला है। चलें जी, ये देखें जी आप, ये वाला इसका तर्जमा है, ठीक है। ये अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों ने बड़े अच्छे तरीके से कर लिया, दूसरे पोर्शन का है। तो यहाँ पे हैं जी हमारे पास सिस्टर यास्मीन सिकंदर हैं। हाँ जी, जी सर। चलें सिस्टर, जरा इसका तर्जमा कीजिएगा, बल्कि इसको पढ़ के तर्जमा कीजिएगा पूरा, पहले अरबिक फिर उर्दू तर्जमा। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका व नस्तगफिरुका व नुअमिनु बिका व नतवक्कलु अलैका व नुस्नी अलैकल खैरा व नशकुरुका व ला नकफुरुका व नखलउ व नतरुकु मन यफजुरुक। अल्लाहुम्मा इय्याका नअबुदु व लका नुसल्ली व नसजुदु व इलैका नसआ व नहफिदु व नरजू रहमतका व नख्शा अज़ाबका इन्ना अज़ाबका बिल कुफ्फारि मुल्हिक। ए अल्लाह, हम तुझसे मदद मांगते हैं और तुझसे बख्शिश चाहते हैं और तुझ पर ईमान लाते हैं और तुझ पर भरोसा करते हैं और तेरी अच्छी तारीफ करते हैं और तेरा शुक्र अदा करते हैं और तेरी नाशुक्री नहीं करते और तेरे नाफरमान से अलहदगी इख्तियार करते हैं। ए अल्लाह, हम तेरी ही इबादत करते हैं
اور تیرے ہی لیے نماز پڑھتے ہیں اور تجھے ہی سجدہ کرتے ہیں اور تیری طرف کوشش کرتے ہیں اور ہم حاضری دیتے ہیں اور تیری رحمت کے امیدوار ہیں اور تیرے عذاب سے ڈرتے ہیں، بے شک تیرا عذاب کافروں کو پہنچنے والا ہے۔ جزاک اللہ جی۔ بیٹا ابو ہریرہ آپ سے آگے کرواتے ہیں، ٹائم ایکچولی تھوڑا ہے، ابھی ہم نے گرامر پورشن کو کرنا ہے، تو آپ قرآن کے دوسرے صفحات پر بھی اسی طرح آپ نے مشق کر سکتے ہیں۔ ان الفاظ کو دیکھ کر آپ کو الحمدللہ یقین آ گیا ہوگا کہ ہم نے الحمدللہ قرآن کے 50% الفاظ سیکھ لیے، اور یہ کہ قرآن واقعہ ہی میں آسان ہے، اس کو آپ نے ڈرنا نہیں ہے، پریشان نہیں ہونا کہ واقعہ میں آسان ہے۔ اس طریقے سے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر لیں آپ، تو انشاءاللہ آپ کو اس کی سمجھ آنا شروع ہوگی۔ آگے کیا؟ آگے کورس 2 اور 3 4 5 ہے، تو اسی طریقے سے ہم کورس 2 کروائیں گے۔ کورس 2 آگے کیا ہے؟ ان اذکار اور دعاؤں کے ذریعے روزانہ عربی میں اللہ سے بات چیت ہوگی۔ عربی زبان کی پریکٹس کرنے کا بہترین موقع ہے۔ ہر جگہ آپ کو عربی دوست تو نہیں ملیں گے، مگر اللہ سے صبح و شام آپ عربی میں بات کر سکتے ہیں۔ یہ دعائیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھائی، اس لیے ان میں اثر اور قبولیت بھی ہے۔ نماز بندے کی معراج ہے، اور اس سے بہتر کیا ہو سکتا ہے کہ ہم جتنا ہو سکے نماز سے متعلق اور نماز کے اندر وہ دعائیں پڑھتے جائیں اور اللہ سے وہ چیزیں مانگتے جائیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نمازوں میں مانگی۔ ان کے ساتھ ساتھ گرامر میں صرف ہم آگے کمزور افعال دیکھیں گے، مزید فی افعال دیکھیں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم بنیادی نحو بھی آگے جا کر سیکھیں گے۔ قرآن کی ہر لائن میں تقریباً 4 الفاظ کا نحو انشاءاللہ ہوگا سارا۔ آپ ان دونوں کورسز میں تقریباً 500 جملے بھی بولنا سیکھ جائیں گے بغیر کسی ٹینشن کے۔ کورس انشاءاللہ دلچسپ سے دلچسپ ہوتا جائے گا، اور قرآن کو سمجھنے کے دروازے آپ پر کیا جی کھلتے جائیں گے انشاءاللہ۔ تو آپ نے اس سفر کو روکنا نہیں ہے۔ کیوں؟ یہ مت بولیے کہ اللہ نے آپ کا انتخاب کیا، اللہ نے آپ کو چوز کیا ہوا ہے، تو اس انتخاب کو نظر انداز نہ کیجیے گا۔ کورس کے مقاصد الحمدللہ ہم نے وہ پورے کر لیے ہیں۔ قرآن سمجھنا آسان، اس کے بعد ہم نے کہا تھا نماز سمجھ میں آ جائے گی، جب نماز سمجھ میں آئے گی تو نماز مؤثر ہو جائے گی، جب نماز مؤثر ہوگی تو کیا ہوگی؟ قرآن کے ساتھ ہمارا تعلق بنتا جائے گا، پھر نیک اعمال ہوں گے ڈیفینیٹ۔ جب ہم کو سمجھ آئے گی تو ہم اپنے نیک اعمال بھی کریں گے، اور بونس میں عربی بول چال بھی ہم نے سیکھی ہے۔ اب تھوڑا سا ہم آگے بی پورشن کی طرف بڑھتے ہیں جی۔ گوگل کوئز کر رہے ہیں، ٹی پی آئی سے کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں جی، جو آج کسی نے کہا ہے، یہ دیکھیں یعملون، واو نون آ رہا ہے اس کے اندر، اسم فعل حرف۔ اسم کسی کا نام، کتاب مکہ، صفت مسلم مومن، اس کے ساتھ واو نون یہ وغیرہ سارا لگا تھا۔ فعل جس سے کام کے ہونے یا پتہ چلتا ہے، اس میں زمانہ بھی پایا جاتا ہے۔ اب واو نون یہاں پہ بھی ہے، یہاں پہ بھی ہے، اس میں زمانہ نہیں ہوگا، اسم میں، اس میں زمانہ ہوگا۔ حرف جو اسم اور فعلوں کا آپس میں بیلی میں ان وغیرہ پچھلے اسباق سے سوالات لاشد میں تھوڑا سا کوئکلی آپ ویڈیو کو دیکھ کر اس کو تھوڑے سے اپنی پریکٹس کر لیجئے گا، ٹھیک ہے جی۔ وفعلوا خیرن، اس کا جی اور بلائی کرو۔ تو ہم آج فعل کے شارٹ ٹیبل سیکھیں گے، اور یہ معلوم ہوگا کہ باقی سیگے بنانا آسان ہو جائیں گے۔ اس کو ہم کہتے ہیں صرف صغیر شارٹ ٹیبلز۔ یہ دیکھیے ہم نے پورے کا پورا ٹیبل کیا، تو اس ٹیبل کے اندر یہ فعل ماضی، یہ مضارع، اور یہ امر و نہیں کی چابی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ کس کی چابی ہے؟ فعلا، اس سے پورا ہم فعل ماضی بنا لیتے ہیں۔ اس طرح یفعلو، اس سے پورے کا پورا ہم وہ بنا لیتے ہیں۔ اسی طرح جب ہم امر کی چابی سیکھتے ہیں تو اس سے ہم یہ امر و نہیں بنا لیتے ہیں۔ تو یہ کیا ہے؟ تینوں کے تینوں فعل ہیں، فعل ماضی، فعل مضارع، فعل امر۔ تو یہ ہم اس کو اس چابی میں اس طریقے سے رکھیں گے، فعل ماضی، فعل مضارع اور فعل امر۔ جب یہ چیزیں ہوں گی تو یہاں سے آگے ٹیبل ہمارے بنانا آسان ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ یہ سارے سیگوں کا 3 افعال نچوڑا، یہی معلوم تو باقی سیگے معلوم ہو جاتے ہیں۔ ہم آگے چل کر ہم ان کو اسی طریقے سے آپ کو شارٹ ٹیبل بتائیں گے کہ یہ شارٹ ٹیبل ہے اس کا، ٹھیک ہے۔ جو قرآن پاک کے اندر پورشن میں آئیں گے تو اس کا ہم شارٹ ٹیبل ہی کریں گے۔ اسی طرح ہم نے انہی ٹیبل سے، اسی فعلہ سے اسم فاعل، اسم مفعول اور اسم فعل بنانا سیکھا تھا۔ یہ اس کی کوشش کریں 2 پیج ڈال لیں، فاعل، مفعول، فعل، ٹھیک ہے۔ یہ کرنے والا جس پر اثر پڑتا ہے کام کا نام، تو یہ ہم اس جگہ پر رکھیں گے۔ یہ تینوں کے تین کیا ہیں جی؟ فعل ہیں، اور یہ تینوں کے تین کیا ہے؟ اسم ہے۔ یہ دیکھیں، یہ واضح طور پہ لکھا ہوا ہے، اسم اسم اسم۔ پھر ان کے شروع میں ال بھی آ سکتا ہے، جو ہم نے اسم کی نشانیاں کہی ہیں۔
آخر میں دو پیش دو زبر دو زیر بھی آ سکتی ہیں، واو نون یا نون الف تا بھی ان کے ساتھ آ سکتا ہے۔ کیسے؟ اس طرح دیکھیے، ال آئے گا، فائل فائلو بن جائے گا، فائلہ فائلی بن جائے گا، تو خالی پڑھیں گے فائلن فائلن فائلین۔ ال اس میں بھی آئے گا مفعولن مفعولن مفعولین، اس طرح فعلن فعلن فعلین، ال لگے گا تو ایک پیش ایک زبر رہ جائے گی۔ پھر اس طرح مونس کے سیغے بھی اس طرح بنیں گے، فاعلت فاعلات، ٹھیک ہے، مفعول اس کا نہیں بنتا، ان دونوں کے جمع بنے گی، جیسے فائل سے فائلون فائلین مفعولون مفعولین۔ ٹھیک ہو گیا جی؟ تو یہ پورے کا پورا یہ اسما ہے، تو یہ ہماری شارٹ ٹیبل اس طرح بنے گا۔ ہم اس کو پڑھیں گے کیسے؟ ہم کہیں گے فعلا یفعلو افعل فاعلن مفعولن فعلن، یہ پورا ٹیبل ہے، اور آپ نے جب کہیں لکھنا ہوگا تو اس طریقے سے سرکل کرنا ہوگا، یہ ماضی کی چابی، مضارع کی، امر کی، اور اسما کی چابی۔ چلیں ابو ہریرہ سے کروا لیتے ہیں ماضی کا، اب بیہا سے مضارع کا، اور آخری جو لائن ہے وہ سمیہ اشرف کریں گے۔ چلے بیٹا کیجئے۔ فعلوا فعلا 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 اس نے کیا، فعلو ان سب نے کیا، فعلتا آپ نے کیا، فعلتو میں نے کیا، فعلتم آپ سب نے کیا، فعلنا ہم سب نے کیا، فعلت اس عورت نے کیا، یفعلو یا آگے کریں گے، بیہا کریں گے، یفعلو اب بیہا بیہا۔ یفعلو وہ کرتا ہے، یفعلون وہ سب کرتے ہیں، تفعلو آپ کرتے ہیں، افعلو میں کرتا ہوں، تفعلون آپ سب کرتے ہیں، نفعلو ہم سب کرتے ہیں، تفعلو وہ عورت کرتی ہے۔ آگے سمیہ اشرف، ذرا یہ پہلے تو انمیوٹ کرے نا، اس سے تو میں ناراض ہوں۔ کل کہاں تھی آپ؟ پرسوں کہاں تھی؟ 2 دن کہاں تھی؟ سوئی رہی ہیں؟ السلام علیکم سر جی، فوتگی ہو گئی تھی، ہم لوگ وہاں گئے ہوئے تھے، اس کے تو پیپر ہو رہے تھے، یہ گھر تھی لیکن فون اس کا میرے پاس تھا۔ اچھا اچھا، چلیں کرنے دے اس کو۔ افعل کر، افعلو کرو، لا تفعل مت کر، لا تفعلو مت کرو، فاعل کرنے والا، مفعول مفعول جس اب مجھے پر بتائیں جی سمیہ مجھے بتائیں، فاعل مفعول فعل کو آپ کو کیسے سمجھ آئے گی؟ آپ نے ویڈیو دیکھی ہے؟ کبھی کبھی آپ کی آواز ہی بہت کم آ رہی ہے، ذرا قریب ہو کے بات کریں۔ ویڈیو نہیں دیکھ، بتا دو نا کہ فون مما کے پاس تھا، آج ہی آئی ہوں۔ ٹھیک ہے، ویڈیو کو دیکھیے گا، اسم فاعل مفعول فعل پرسوں کی ویڈیو میں ہوگا، اس کو ضرور کیجیے گا، 18 کے اندر، لیسن نمبر 18 میں ہم نے کروایا تھا۔ ٹھیک ہے، چلیں آگے جی، ہمارے پاس مسفرہ، جی بچے ایک ٹیبل کیجیے آپ۔ فتح اس نے کھولا، یفتح وہ کھولتا ہے، افتح کھول، فاتح کھولنے والا، مفتوح جس کو کھولا گیا، فتح کھولنا۔ جی رمین اگلا کیجیے۔ نصرہ اس نے مدد کی، ینصرو وہ مدد کرتا ہے یا کرے گا، انصر مدد کر، ناصر مدد کرنے والا، منصور جو جس کی مدد کی گئی، نصر مدد کرنا۔ ٹھیک ہے، چلیں مومنہ ضربہ کا کیجیے۔ ضربہ اس نے مارا، یضربو وہ مارتا ہے، اضرب مارا، ضرب مارنے والا، مضروب جس کو مارا گیا، ضرب مارنا۔ جی بیٹا آپ کو اچھی طرح یاد نہیں ہے، ان کو اچھی طرح یاد کیجیے گا، اب تو وہ آنے لگے ہیں آگے۔ جی مسز ندیم سامیہ کا کیجیے۔ سامیہ اس نے سنا، یسما وہ سنتا ہے، یسما وہ سنتا ہے، سنے گا، اسما سن، سامعون سننے والا، مسمون جس کو سنا گیا، سامعون سننا۔ عموماً جس کو سنا گیا۔ جی سسٹر یاسمین سکندر، تینوں سارے کر دیجیے ایک دفعہ۔ فتح اس نے کھولا، یفتح وہ کھولتا ہے، افتح کھول، فاتح کھولنے والا، مفتوح جس کو کھولا گیا، فتح کھولنا۔ نوسرا اس نے مدد کی، ینصر وہ مدد کرتا ہے یا کرے گا، انصر مدد کر، ناصر مدد کرنے والا، منصور جس کی مدد کی گئی، نصر مدد کرنا۔ ضربہ اس نے مارا، یضرب وہ مارتا ہے یا مارے گا، اضرب مار، ضارب مارنے والا، مضروب جس کو مارا گیا، ضرب مارنا۔
सामिया उसने सुना, यस्माउ वो सुनता है या सुनेगा, इस्मा सुन, सामिउन सुनने वाला, मस्मूउन जिसको सुना गया, समउन सुनना। चलें माशाल्लाह जी। अब इसी के मतलब चंद सवाल आते हैं। सरफे सगीर चार टेबल, उसमें क्या क्या होता है? 3 अफाल होते हैं, 3 अस्मा होते हैं, ठीक है। अब हम फेल के साथ भी हु हम का ये कुमना जोड़ेंगे। अभी तक जो हमने ग्रामर पोर्शन किया ये हमें आता था, हमने सिर्फ उसके आपको बता दिया कि शार्ट टेबल कैसे बनेगा। फेल हम सारे कर चुके हैं, हु हम का ये कुम ये सारी जमायर भी हम कर चुके हैं। अब हम फेल को इसके साथ जोड़ेंगे। वो कैसे जोड़ेंगे ये हम अल्हम्दुलिल्लाह पहले दिन कहा था हमने कि इनके साथ ये इसम के साथ भी जुड़ते हैं, ये हरफ के साथ भी जुड़ते हैं और ये फेल के साथ भी। आज हम इसको फेल के साथ भी जोड़ेंगे। अब हम बात करते हैं हल नसरता, सॉरी सामने है, हल नसरता जैदन, क्या उसने मदद की जैद की? तो वो जवाब में क्या कहते हैं? नाम नसरतु जैदन, जी हाँ मैंने मदद की जैद की। हल नसर तुम जैदन, क्या तुम सब ने मदद की जैद की? तो हम कहेंगे नाम नसरना जैदन, जी हाँ हम सब ने मदद की जैद की। अब जो जो ये जैद है ना, जैद जैद, ये जैद या कोई भी नाम हो, तो हम उसकी जगह पे अगर हम हु लगा दें, हु, हल नसरता हु, तो इसका क्या होगा? क्या उस आपने मदद की उसकी? हल नसरता मदद की ना, हल नसरता क्या आपने मदद की जैद की? तो हु की जगह जैद की जगह हु लगा देंगे। हल नसरता हल नसरता हु, क्या उसने, क्या आपने मदद की उसकी? तो जवाब में आप कहेंगे नाम नसर तू, जी हाँ मैंने मदद की हु। जिस तरह जैद है इस तरह आपने हु लगाना है। इसी तरह हल नसर तुम हु, क्या तुम सबने मदद की उसकी? तो कह सकते हैं। इसी तरह का भी आ सकता है, ये भी आ सकता है, कुम भी आ सकता है, ठीक है। हु हुम का ये कुम ना, ये सारे के सारे जैद की जगह पे आ सकते हैं। इस तरह ये देखिए, ये माजी का सीगा है, ये इसने तोड़ा हुआ है और उसको बाद जोड़ा हुआ है। कि इस तरीके से लिखेंगे हल नसरता हु नसरतु हु, हल नसरतु मुहु नाम नसरना हु। तो तुमुहु की बजाय क्या नसरतुमुहु पढ़ा जाएगा ताकि बोलने में आसानी हो। जी अबीहा सवाल करेंगी, मुस्फिरा जवाब देंगी। हल नसरतहु, नाम नसरता हल नसरतमुहु, नाम नसर नाहू। ठीक हो गया जी। अब इसी तरह ही हम, ये माजी का था, ये अब मुदारे का आ गया। हल तंसुरू जैदन, चले आप लोगों से ये करवाते हैं। अब कौन यहाँ पे? मिसिर नदीम और यास्मीन सिकंदर, सिस्टर हल तंसुरु जैदा, मिसिर नदीम अनम्यूट करें। हल तंसुरू जैदन, नाम अंसुरु जैदन, हल तंसुरूना जैदन, नाम नंसुरु जैदन। चलें अब इसको हु के साथ भी करें, जिसने सवाल किया वो जवाब दे, जिसने जवाब दिया था वो सवाल कर ले। हल तंसुरुहु, नाम अंसुरूहु, हल तंसुरूनहु, नाम नंसुरूहु। हाँ ननसुरू हु, बिल्कुल ठीक है। अब इसको हम अमर व नहीं के साथ भी प्रैक्टिस करेंगे। उनसुर जैदन, अनसुरु जैदन, उनसुरु जैदन, ननसुरु जैदन। जी अबीहा और वो आ जाए जी अब दोबारा, अबीहा और मुस्फिरा। उनसुर उनसुरु जैदन, जैदन, उनसुरु जैदन, उनसुरु जैदन, ननसुरु जैदन, चलिए आगे वाला हु वाला भी करें, उल्टे करें, जिसने सवाल किया वो जवाब दे, जवाब वाला सवाल करे। उनसुरहु, अंसुरहु, उनसुरुहु, नंसुरुहु। माशाल्लाह। अब जरा चैट बॉक्स में सवाल हैं, हम इसको क्विकली गुजार देते हैं, टाइम हमारा ज्यादा हो रहा है। आप वीडियो को देख लीजिएगा, वहां पे डन भी कीजिएगा, तुम सब ने सुना उसे। जी यस्मुना कुम, ये देखिए कुम वाले भी आ रहे हैं साथ।
ٹھیک ہے، اس کے دو جواب ہوں گے، وہ سب سنتے ہیں آپ سب کو، وہ سب سنیں گے آپ سب کو. ینصرونی، اب نی بھی آ رہا ہے جی. ینصرونی، تو دو جواب ہوں گے، وہ مدد کرے گا میری، وہ مدد کرتا ہے میری. فذکرونی، پس یاد کرو مجھے. چلیں جی، اب جواب آ گیا. حل تنصرونی، نی کا جواب کیا ہوگا؟ کا میں آ جائے گا. انصرو کا. ذرا غور کیجیے گا ان سوالات پہ. حل سمعتم، سمعتہم، ہم کا جواب کس میں آئے گا؟ اچھا، ہم کا ہم میں ہی آ جائے گا. ٹھیک ہے، ہو یا ہم، یہ ادھر والے اس میں ہی آ جائیں گے جی. ہاں، نی آ گیا. اب نی، نی کا جواب کس میں آئے گا؟ کا میں آئے گا. وہ تو آپ نے چینج کرنا ہی چینج ہے، ساتھ یہ بھی کرنا ہے جی. حل ضربا کم، کم کا کیا ہوگا؟ نا میں آ جائے گا. ضربا نا جی. حل ذکرکم اللہ، جی بالکل، ذکرنا. ٹھیک ہے، تو اس طریقے سے آپ نے اس کو بڑے اچھے طریقے سے اس کو کرنا ہے، سیکھنا ہے. ٹھیک ہے، تو الحمدللہ اب ہم نیکسٹ ویک منڈے ٹیوزڈے کو آپ کی ریویژن ہوگی 7:40 پہ. نیکسٹ منڈے کو. آج ہمارا 20 لیسن کمپلیٹ ہوا. ان 3 لیسن کے انشاءاللہ ہم آپ کو وہ اپنے کوئز بھیج دیں گے جی. نقطہ تعلیم کیا ہے جی؟ جنت میں اعلیٰ مقام پر پہنچو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے روز صاحب قرآن سے کہا جائے گا پڑھو اور چڑھو مرتبے میں، جیسا کہ تم پڑھا کرتے تھے دنیا میں ترتیل کے ساتھ. تمہارا مرتبہ اس آخری آیت پر ہوگا جو تم پڑھو گے. دنیاوی گھر کے لیے ہم سب سے زیادہ، یعنی کہ ہم میں سے بہت سے لوگ کیا ہے جی، سالوں محنت کرتے ہیں. کئی سال محنت کرتے کرتے ایٹ دی اینڈ کیا ہوتا ہے؟ اس دنیا میں گھر بنانے کے لیے کوشش کرتے ہیں. عام طور پہ جب گھر تیار ہو جائے تو لوگ ادھیڑ عمر کو پہنچ جاتے ہیں، اور بعض تو اس میں داخل ہونے سے پہلے ہی مر جاتے ہیں. ہم جانتے ہیں کہ ہم اس گھر میں ہمیشہ رہنے والے نہیں، شاید اگلے 25 سال تک بھی نہیں. ہم اس دنیا میں جتنا زیادہ زندہ رہیں گے ہمارا بڑھاپا اتنا پریشان کن ہو سکتا ہے. ہم ایسا گھر بنانے میں مصروف ہیں اور اس میں سکون تلاش کر رہے ہیں، جبکہ اس گھر میں سکون نہیں ہے. ہمیشہ کی ترقی صاحب القرآن کے ساتھ. حفظ قرآن جو پڑھتا ہے وہ عمل بھی کرتا ہے. قرآن سمجھیں گے تو حفظ بھی آسان ہو جائے گا. ابھی سے نیت کر لیجئے کہ ہم کچھ نہ کچھ پورشن تو حفظ کریں گے انشاءاللہ. بے شک 6 صورتیں ہی کیوں نہ ہو. ضروری نہیں کہ پورا حفظ ہو، جتنا بھی ہو حفظ کر لیں، اتنا ہی درجات میں بلندی ملے گی، ایسی نعمتیں ملے گی جو نہ کبھی نہ ختم ہوگی. بہرحال اس سلسلے کو ہم نے یہاں پر روکنا نہیں ہے. آگے ہمارا کورس 2 ہے، وہ انشاءاللہ رمضان کے بعد سٹارٹ ہوگا. تو یہ ایک سٹیپ ہم نے اٹھا لیا ہے بغیر تدبر کے، بہرے اندھے. اگر کوئی آپ تدبر نہیں کرتے، غور نہیں کرتے، تو آپ ایسے ہی ہیں جیسے بہرے اور اندھے. تو الحمدللہ ہم نے 19ویں سبق پہ یہ بات کر لی تھی کہ ہم نے اپنا کورس کمپلیٹ کر لیا ہے. تو یہ 20 روز، یہ پھول جو ہے 20واں پھول ہے آپ کے پاس. اب 20 لیسن کے اختتام پر 232 الفاظ الحمدللہ ہم سیکھ چکے ہیں، جو ہم بار بار کہتے رہے ہیں، 41,111 بار. تو اللہ تعالیٰ نے آپ کا انتخاب کیا، اللہ تعالیٰ نے آپ کو چوز کیا، آپ کو چن لیا ہے. ذرا جائیے گا نہیں، اگر آپ کمنٹس دینا چاہ رہے ہیں یا نیکسٹ کلاس میں دے لیجیے گا. لیکن آج ہم فائنل کی ڈیٹ کو فائنل کریں گے، فائنل کوئز کی ڈیٹ کو بھی فائنل کریں گے. ٹھیک ہے، جو آپ سوٹ کرتے ہیں، جو آپ سمجھتے ہیں، تو اس پہ ہم انشاءاللہ وہ کر لیں گے. ورنہ پھر جو اس کی ڈیٹ ایکچوئل بنے گی وہ یہ ہے کہ نیکسٹ ویک میں ہم نے منڈے اور ٹیوزڈے کو ریویژن، اور اس سے آگے منڈے کو ہمارا کوئز ہوگا شام 7 بجے سے لے کے 9 بجے تک. ٹھیک ہو گیا؟ اگر اس میں کوئی ہے تو ہم اس سے پہلے جو سیچرڈے ہے اس پہ آپ لے کے آ سکتے ہیں. ہم منتخب ہیں، اللہ نے آپ کو انتخاب کیا، آپ کو چوز کیا، آپ کو چن لیا ہے. تو ہمیشہ یاد رکھیے گا 7 عمر کو 5 منٹ آپ مصحف سے نکال لیں، حافظے سے نکال لیں، پڑھنے کے کورس کے لفظی ترجمہ. نماز میں مختلف صورتوں کو پڑھیں، ویڈیو کو بار بار دیکھیے. ٹھیک ہے، جب آپ ویڈیو دیکھ لیتے ہیں اس میں ماشاءاللہ لکھ دیا کریں، اس میں آپ کو اجر زیادہ ملے گا. اگر آپ کچھ اور لکھنا چاہ رہے ہیں وہ بھی لکھا کریں تاکہ آپ کو اجر ملے، اور آپ کی تھوڑی سی ہمارے پاس اٹینڈنس بھی آ جاتی ہے، جس نے ویڈیو دیکھی ہوئی ہے. ٹیچر بنیے، جو کچھ سیکھا دوسروں کو سکھائیے، تو انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا.
تو برحال اکنالجمنٹ ہم یہاں پہ کرنا چاہ رہے ہیں ڈاکٹر عبدالعزیز عبدالرحیم کا، ارشد اقبال ملک صاحب کا. عبدالعزیز عبدالرحیم انہوں نے کورس ڈیزائن کیا الحمدللہ. ارشد اقبال ملک صاحب الفلاح منزل ٹرسٹ کے چیئرمین ہیں. الفلاح منزل ٹرسٹ کا سٹاف ڈاکٹر کاشف سہیل ملک میرے ٹیچر ہیں، ڈاکٹر اپنا شہزاد اسلام صاحب، عظما شاہد ماشاءاللہ آپ کے ساتھ بہت زیادہ اٹیچ رہی، انہوں نے بہت زیادہ ریویژن وغیرہ کروائی. آل ایکٹیویٹیز بردر اینڈ سسٹر جنہوں نے آپ کی کسی نہ کسی ریفرنس سے بکس چیک کی یا کسی طریقے سے آپ کی ہیلپ کی. تو میری بیوی اور میرے بچے، تو اسپیشلی وہ لوگ جنہوں نے آپ کو اس کورس کے بارے میں بتایا اور آپ لوگوں نے اس کو جوائن کیا، ان کو اپنی دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیے گا اور ان کو ہمیشہ ہم یاد رکھتے ہیں. تو بہرحال اللہ سے دعا کو ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے، پھیلانے کی توفیق دے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ وعلیکم اللہ السلام ورحمۃ وبرکاتہ. اللہ وبرکاتہ.